औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ मोहतरम, अगर दुनिया भर के मुसलमानों से ये सवाल कर दिया जाए कि बताओ दीनदार कौन है, तो करीब करीब सबके जवाबात अलग अलग होंगे या एक दूसरे से कुछ न कुछ से मिलते जुलते होंगे। और जिनका ताल्लुक़ फ़िरके से है, मसलक से है, उनका जवाब करीब करीब एक ही होगा। कोई तो जवाब देगा जो रोज़ा नमाज करता हो और इसके अलावा जो है वो शराब तुरा के कपड़े पहनता हो, जिनका ताल्लुक़ किसी जो है उसे फ़िरके से होगा, वो ये जवाब देंगे। क्योंकि इनके पहनावे इन फ़िरकों वाले के अलग अलग होते हैं। अगर मान लिया 4 किस्म के उनके फ़िरके हैं तो चारों किस्म के लिबास या उनका टिप ठाप कुछ अलग ही होगा। तो कह वो ये समझते हैं बस माली दीनदार वही होंगे जो इस हालत में होंगे। तो किसी का कुछ जवाब होगा, किसी का कुछ जवाब होगा। तो बहरहाल अगर और इसके अलावा जो इस तरह का नहीं होगा, या तो उसको दुनियादार समझा जाएगा, उसको दीनदार ही नहीं समझा जाएगा। और यही बातें जब उन लोगों के जहन में बिठा दी जाती हैं जो रोज़ा नमाज नहीं करते हैं, अपने काम में लगे हुए हैं, अपने बाल बच्चों को पाल रहे हैं, तो वो भी अपने आप को ये नहीं समझते हैं कि हम भी दीनदार हैं। वो समझते हैं हम दुनियादार हैं, यानी दुनिया की कमाई में रातों दिन पड़े रहते हैं। तो अज़ीज़ मोहतरम, अगर आप मुझसे ये सवाल करने, अच्छा आप बताइए, आप बहुत पिटी करते हैं तो ज़रा बताइए, एक बता कौन है तुम्हारी निगाह में दीनदार कौन है? तो मोहतरम, मेरा जवाब क्या होगा? मेरा जवाब यह होगा कि हर मुसलमान, जी हाँ, थोड़ा सा गौर से सुनिए, दिल थाम के सुनिए और सब्र जब्त के साथ सुनिए कि हर मुसलमान दीनदार है। ख्वाह वो नमाज 5 वक्त की पढ़ता हो, कम पढ़ता हो, जुमा पढ़ता हो, या बेचारे को अगर इसी दुनिया के कामों में यानी अपने रिज़्क़ की तलाश में पूरा दिन ही क्यों ना खर्च हो जाता हो, वो भी इंसान दीनदार है, चाहे उसके लिबास कैसे भी हो। आप अगर हज या उम्रे पे गए होंगे, आपने देखा होगा, अगर मान लिया लिबास से ताल्लुक़ दीन का होता तो तुर्की में सब कोट पैंट पतलून उसी में आते हैं, और जो इमाम साहब होते हैं उसी कोट पैंट टाई में रहते हैं, नमाज़ पढ़ाते हैं। इंडोनेशिया के लोग जो आते हैं वह आपने हज पे देखा होगा कैसे कपड़े पहनते हैं, या दूसरे जगह के लोग नाइजीरिया के आपने देखा होगा। तो इससे पता चला है कि लिबास से इसका कोई कांटेक्ट और ताल्लुक़ नहीं है। और ये भी आपने देखा होगा कि जो रोज़ा नमाज बहुत अच्छे से करते हैं और नहीं करते हैं तो वो उनको दीनदार ही नहीं समझते जो रोज़ा नमाज करते हैं। तो ये अपनी सोच है। हाँ, तो मैं ये बता रहा था कि फिर से सुन लीजिए एक बार कि दीनदार मेरी निगाह में हर मुसलमान है। और सिर्फ यही नहीं वो दीनदार है, बल्कि वो दीन और तबलीग का काम भी कर रहा होगा। मेरी बातें एक से एक चौंकाने वाली आपको लग रही होंगी। यानी सबसे पहले हमने पैंट पतलून कोट, और इसको हर इंसान को, चाहे वो रोज़ाना नमाज पाबंदी से करता हो या ना करता हो, लिबास चाहे जैसे पहन रहा हो, और सबको हमने दीनदार बता दिया। और दूसरी बात बताई, वो दीन की तबलीग कर रहा है, दीन का काम कर रहा है। ये भी और चौंकाने वाली है। तो वो रोज़ा नमाज सही से नहीं कर रहा और बता दिया तुमने वो दीन का काम। जी हाँ, वो कैसे? जो लोग अपने बाल बच्चों के लिए रातों दिन कमा रहे हैं, उनके पेट पालने के लिए हलाल रिज़्क़ की तलाश करने में लगे हुए हैं, वो सब के सब दीनदारी का काम कर रहे हैं। वो दीन में शामिल है। यहाँ तक कि है अपना, चाहे कोई भी घरेलू काम हो या कोई भी सर्विस का काम हो या कोई भी काम हो जो कोई कर रहा है,
حق انصاف کے ساتھ صحیح طریقے سے وہ سارے کے سارے لوگ دین کا کام کر رہے ہیں، چاہے وہ سروس کر رہے ہوں یا کسی کچھ کر رہے ہوں۔ تو اسے یہ پتہ چلا وہ مالی دیندار، یہ ہم نہیں کہہ رہے ہیں، بلکہ اللہ اور اس کے رسول سے یہ بات ثابت ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ مان لیے دین کا کام کر رہے ہیں، دین کا کام وہ ایسے کر رہے ہیں، اگر وہ جہاں بھی ہوں، جس سروس میں ہوں، نوکری کر رہے ہوں، کچھ بھی کر رہے ہوں، ملازم ہوں یا کچھ بھی فیکٹری چلا رہے ہوں، کچھ بھی ہو، اگر وہ ایمانداری اور حق کے ساتھ حرام حلال کی تمیز کرتے ہوئے کام کر رہے ہیں تو وہ دین کی تبلیغ کر رہے ہیں۔ کیسے کر رہے ہیں؟ وہ ایسے کر رہے ہیں کہ گویا آپ کسی فرم کے مالک ہیں، کوئی آپ مان لیے کمپنی چلا رہے ہیں، اس میں جتنے مزدور ہیں جو بھی ہو، آپ ان سے ٹائم ٹو ٹائم کام لے رہے ہیں، زیادہ کام نہیں لے رہے ہیں۔ جب ان کی تنخواہ کا موقع وہ ٹائم آتا ہے تو فوراً ان کو سب کچھ دے دیتے ہیں۔ بس یہ تو کام، یہی تو اسلام چاہتا۔ اور اس کو دیکھ کر کے لوگ کہتے ہیں یار وہ جو مسلمان کی کمپنی ہے نا جس میں ہم کام کرتے ہیں، بھیا بہت ایماندار ہے، بہت ایماندار ہے۔ تو باتوں میں کہتا ہے بھائی ہمارا اسلام یہی سکھاتا ہے۔ تو یہ بات اسلام کی وہاں تک پہنچی۔ اب جتنے مزدور ہیں، 100 200 250 جتنے بھی مزدور ہیں، سب نے اسلام کے بارے میں کچھ نہ کچھ معلومات کر لی۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب مسلمان کوئی معاملہ جو ہے کرانے کی دکان رکھے ہوئے ہے اور وہ کرانہ چلا رہا ہے، تو سب کو یہ معلوم ہے کہ نہیں ان کے پاس سامان ملے گا، نمبر 1 کا ملے گا، ڈپلیکیٹ نہیں ملے گا، اور ریٹ صحیح ہوں گے، اور اگر کوئی کمی بیشی ہوگی وہ چیز مالیہ دیں گے نہیں۔ اور مالیہ ہر ایک انسان دور دور تک مشہور ہو جاتا ہے۔ ایک انسان نہیں، کوئی منہ سے کوئی تبلیغ نہیں کر رہا ہے، کوئی پروگرام نہیں کر رہا ہے، کوئی بڑے فنکشن میں شامل نہیں ہو رہا ہے، لیکن یہ سب کچھ کر رہا ہے۔ تو اس سے لوگ دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ واہ یار وہ انسان کتنا جو ہے ایماندار ہے، کتنا صحیح ہے۔ تو اس سے وہ خاموش تبلیغ کر رہا ہے اور جبکہ یہ کام بڑے اگر دیکھا جائے گا، آپ کو اگر برا نہ لگے، یہ مولانا اور مفتی جو بڑے ہیں اور مان لیے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بڑے جلسے میں پروگرام کر دیا، ہم نے تیر مار دیا، تو ان سے زیادہ کہ اللہ پاک کے وہاں ان کی قدردانی ہو کہ واقعی تم نے جو دین کا کام کیا ہے، دین کو دنیا میں پھیلایا ہے، تو تم سے اچھا کسی نے نہیں پھیلا۔ اللہ پاک سے دعا، اللہ پاک ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ بات ذہن سے بالکل اللہ پاک نکال دے کہ ہم جو دوسرے کو دنیا دار سمجھتے ہیں، دیندار نہیں سمجھتے ہیں، اور ان کے دل سے یہ بھی بات نکال دے جو بیچارے اپنے کو دنیا دار سمجھتے ہیں، بھیا دنیا دار ہیں ہم، دیندار کہاں ہیں، ہم کو فرصت نہیں، وہ بھی مایوس نہ ہوں، وہ بھی خوش ہو جائیں، اور جن کو وقت اور موقع ملتا رہے وہ نماز روزہ کرتے رہیں اور حق انصاف کے ساتھ اپنی زندگی گزارتے رہیں، اور یہ بے ایمانی، مکاری، لیماری، یہ تمام چیزوں سے، جھوٹ، دغا باز اور دھوکہ دھڑی، یہ تمام چیزوں سے بچتے رہیں۔ اللہ پاک کے وہاں ان کا بڑا اونچا مقام ہوگا۔ اللہ پاک سے دعا، اللہ پاک ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔